अलम तरा इलल्लज़ीना यज़उमूना अन्नहुम आमनू बिमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिका युरीदूना अन यतहाकमू इलत्तागूत वक़द उमिरू अन यकफ़ुरू बिही व युरीदु शैतानु अन युज़िल्लहुम ज़लालन बईदा व इज़ा क़ील लहुम तआलू इला मा अंज़लल्लाहु व इलर रसूल रअयतल मुनाफ़िक़ीना यसुद्दूना अन्का सुदूदा फ़कैफ़ इज़ा असाबतहुम मुसीबतुम बिमा क़द्दमत ऐदीहिम सुम्म जाऊका यहलिफ़ून बिल्लाहि इन अरदना इल्ला इहसानन व तौफ़ीक़ा उलाइका अल्लज़ीना यअलमुल्लाहु मा फ़ी क़ुलूबिहिम फ़अअरिज़ अन्हुम वइज़हुम वक़ुल लहुम फ़ी अनफ़ुसिहिम क़ौलन बलीग़ा। मोहतरमुल मक़ाम मोमिनीन और नाज़रीन, बिस्मिल्लाह से वन्नास तक सखावतुल क़ुरआन के नाम पर जो दरसे तफसीर क़ुरआन शुरू हुआ था उसकी आज नशिस्त नंबर 96 है और आज की नशिस्त नंबर 96 का आगाज़ सूरत अन-निसा की आयत नंबर 60 से हो रहा है। आज के तकरीबन सारे दर्स में खुलासा सुन लीजिए, फिर आयतों को हम पढ़ते जाएंगे। आज के तकरीबन सारे दर्स में एक पैगाम ये आ रहा है कि मुनाफिक का और यहूदी का झगड़ा हो गया। एक भी लिखा गया है, एक से ज्यादा भी लिखा गया, उसमें नाम भी लिखे गए हैं। नाम बयान न करें तो बेहतर है, क्योंकि नाम कुछ ऐसे लोगों के भी आ रहे हैं कि जो शायद मुनासिब ना हो उनका नाम लेना। तो वो जो मुनाफिक थे उन्होंने हुजूर के किए हुए फैसले पर नुक्ताचीनी की और कहा कि हुजूर को तो फैसला करना आता ही नहीं। इस पर उनकी मजम्मत की जा रही है। हालांकि यहूदी नहीं बोले, यहूदी सरेंडर कर गए, मगर मुसलमान सोकाल जो मुसलमान थे, जो मुनाफिक थे, उन्होंने हुजूर की बात को नहीं माना। तो आज के दर्स में यह बताया जा रहा है कि अगर तुम मुसलमान हो तो फिर फैसले अपने शैतान से न कराओ, या रहमान से कराओ या नबी रहमत से करवाओ। और फिर यह बताया जा रहा है आज के दर्स में कि अगर वो लोग तौबा कर लें तो भी अल्लाह फरमाता है मैं उनकी तौबा को भी कबूल कर लूंगा। यानी अंदाजा लगाएं कि अल्लाह ये चाहता है कि उसके बंदे किसी तरीके से जहन्नम से बच जाए। इसके बाद एक जबरदस्त आयत आ रही है कि ऐ मेरे हबीब, जब तक तुम्हारे फैसलों पर मुसलमान सरे तस्लीम खम न करें तो ये मोमिन हो ही नहीं सकते। अपने बाहमी झगड़ों में इन पर फर्ज है कि वो आपके हुक्म को माने। वैसे भी शरीयत का हुक्म है कि अगर आप किसी को हकम मुकर्रर कर दें, जैसे हमारे ये आगा बैठे, आप इनसे कहें कि आप हकम बने, हमारा झगड़ा हो गया, तो शरीयत ये कहती है कि अगर वो हकम आदिल है तो आप पर उसका हुक्म मानना जरूरी है। जैसे हमारे यहां भी कुछ लोग आते हैं फैसला कराने के लिए, अब बात नहीं मानते। पहले तो कहते हैं मौलाना आप हाकिम शरीयत है। हाकिम शरीयत बेचारे ने जब फैसला किया, हाकिम शरीयत की ऐसी तैसी फेरने में शुरू हो जाते। हाकिम शरीयत है तो फिर शरीयत को फॉलो कीजिए आप। खैर, जो नबी करीम की बात नहीं मान रहे थे वो बेचारे मौलाना की क्या बात मानेंगे। तो ये आज के दर्स की गोया थीम है। एक चीज और भी आ जाएगी कि पहली सदी हिजरी का मुसलमान अगर तौबा करना चाहे तो उसको चाहिए कि हुजूर को वो इन्वॉल्व करे। हुजूर के बगैर तौबा नहीं कबूल होगी। हुजूर भी उनके बिहाफ पे तौबा करे अल्लाह से, और वो खुद भी तौबा करे, तब अल्लाह ताला लवजदुल्लाह तवाबर रहीमा,
तब अल्लाह तौबा को कबूल करेगा। गोया पहली सदी हिजरी में ही बता दिया था कि तौबा का इंस्टीट्यूट जो है वो हुजूर की गली से गुजरता है, यानी हुजूर के बगैर तौबा नहीं कबूल हो सकती, हुजूर का वास्ता आपको देना पड़ेगा। आगा फाबिरी है ना, फाबिरी नबी खात के फारसी में खैलो। आइए जरा आयत को देखिए। आयत नंबर 60 में कहा जा रहा है, अलम तरा, ऐ मेरे हबीब क्या आपने मुलाजा नहीं फरमाया, तरा देखना, तूने आपने नहीं देखा, इलल्लज़ीना यज़उमूना अन्नहुम आमनू, उनकी तरफ जो गुमान करते हैं कि वो ईमान लाए। एक होता है हकीकी ईमान, एक होता है गुमान। गुमान है कि मैं मोमिन हूं। अन्नहुम आमनू बिमा उनज़िला इलैका, उस पर भी ईमान लाए जो आप पर नाजिल हुआ, वमा उनज़िला मिन क़ब्लिक, और जो आपसे पहले भी नाजिल हुआ। युरीदूना अन यतहाकमू इला तागूत, गुमान तो करते हैं कि मोमिन है, इरादा करते हैं कि फैसला शैतान से कराए। बात समझ में आ गई? ये यूनिवर्सल मैसेज ये है कि आज भी वो मुसलमान जो फैसला तागूत से कराते हैं, गुमान के एतबार से वो मोमिन है, हकीकी मोमिन नहीं है। हकीकी मोमिन वो है जो अल्लाह रसूल और उलिल अम्र के फैसले पर सले तस्लीम खम करे। वक़द उमिरू अन यकफुरू बिही, हालांकि उनको हुक्म दिया गया है कि उनकी बात का कुफ्र इख्तियार करें, यानी मोमिनों को यह हुक्म है कि तागूत का कुफ्र करें, तागूत का इनकार करें। वो अल्लाह का कुफ्र कर रहे हैं, अल्लाह का इनकार कर रहे हैं और तागूत को मान रहे हैं। वयुरीदु शैतानु अन युज़िल्लहुम ज़लालन बईदा, और शैतान का इरादा ये है कि वो उनको खुल्लम खुल्ला दूर धकेल दे गुमराही में। शैतान ऐसा कमीना है कि आप कोई नेक काम शुरू करने जाए, आपको बरगलाएगा जरूर, फौरन बरगलाएगा। ये अजीब उसका तरीका है। यहाँ एक साहब बैठे थे, जहां पर ये हाफिज साहब बैठे थे, इनके पीछे टेक लगा के, वो ये सेंटर जब बन रहा था, ये ले चुके थे, उन्होंने वहां पर हल्फन कहा कि सुबह चेक दूंगा, पूरा सेंटर आप पे ऑफ कर दें। पैसा था उनके पास, बहुत पैसा था, वही बैठे हुए थे। मैंने कहा ठीक है। तो शैतान अभी उठे नहीं थे, वो मुजाहिद शाह साहब मरहूम, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे, वो जिंदा थे। उनसे कहने लगे कि शाह जी सुबह चेकअप ले जाइएगा, एक शर्त है कि मौलाना को यहां से निकाल दिया, आज के बाद मौलाना यहां नहीं आएंगे तो मैं चेक दूंगा। तो शाह साहब ने कहा कि जाइए अपना चेक जहन्नम में लेके जाइए, मौलाना तो यहाँ रहेंगे, अल्लाह प्याफ भी कर देगा। शाह साहब बेचारे फौत हो गए, प्याफ भी हो गया। अब वो जो शख्स है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला उसको हिदायत करे, मैं तो यही कहूँगा, फिर भी हिदायत करूँगा। आज तक वो बेचारा परेशानी में ही फिर रहा है। वो कहाँ $5 लाख देने वाला था, कहाँ आज $5 देने के काबिल भी नहीं। शैतान कमीना, आपको भी ये नसीहत कर रहा हूँ, अपने आप को भी, थोड़ी सी हम नेकी करते हैं ना, हम में गुरूर आ जाता है। थोड़ी सी नमाज पढ़ ली, अब गुरूर आ गया, अब मैं तो आजकल नमाज शब पढ़ रहा हूँ। थोड़ा सा जमात में आ गए, गुरूर आ गया। हज कर लिया, गुरूर आ गया। ज़ियारत कर ली, गुरूर आ गया। अच्छा मातम करने लग गए, गुरूर आ गया। ये तबाह कर रहा है हमें। मैंने ईरान में ये चीज देखी है कि जितने वो लोग नेक होते जाते हैं, उतने अपनी नेकी को वो छुपाते जाते हैं। मैंने मरजा तकलीद से कहा, तालिब इल्म था मैं, कि आप आगा साहब नमाज तहज्जुद में मुझे याद रखना। फरमाते हैं आपको क्या यकीन है कि हम गरीब इस काबिल होंगे? देखिए वो छुपा रहा है अपनी नेकी को। और हमारे यहाँ 2 रकातें पढ़कर बंदा कहता है मुझ जैसा तो हाजी सुलती है कोई नहीं। इस वजह से हमें प्रॉब्लम हो रही है। ये आज की थीम ये ज़हन में रख लीजिए कि अल्लाह माशाल्लाह हम नेक हैं, मगर हमें शैतान
فوراً گمراہ کرنا چاہتا ہے، فوراً نیکی سے ہٹانا چاہتا ہے۔ وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ أَن يُضِلَّهُمْ ضَلَالًا بَعِيدًا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنْكَ صُدُودًا، اور جب ان سے کہا جائے منافقوں سے تعالو الی ما انزل اللہ، آؤ اس کی طرف جو اللہ نے نازل کیا، وَإِلَى الرَّسُولِ، آؤ اس کی طرف جو اللہ نے نازل کیا اور رسول کی طرف نازل ہوا، رأیت المنافقین یصدون عنک صدودا، آپ منافقوں کو دیکھیں گے کہ وہ آپ سے اعراض کرتے دور جاتے ہوئے نظر آئیں گے، دور جانا، وہ منہ پھیر لیں گے، وہ آپ کے پاس نہیں آئیں گے۔ فَكَيْفَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ، پھر کیسے آپ محسوس کریں گے میرے حبیب جب ہم ان کو مبتلا مصیبت کر دیں گے؟ تم نے ہمارے نبی کو پوچھ دکھائی تھی، آؤ ہم تمہیں بیماریاں لگا دیتے ہیں۔ ثم جاؤک یحلفون باللہ، پھر آئیں گے آپ کے پاس قسمیں کھاتے ہوئے، خدا کی قسم یا رسول اللہ۔ یعنی عجیب یہ ڈرامہ بازی ہو رہی ہے، پہلی صدی ہجری کا مسلمان گویا ڈرامہ بازی کر رہا ہے، اور آج تک یہ ڈرامہ بازی چالو ہے، آج بھی یہی ڈرامہ بازی آج بھی ہو رہی ہے۔ ان اردنا الا احسانا و توفیقا، اور اگر ہم چاہیں، ہمارا مقصد تو یہ ہے نیکی اور احسان اور توفیق کے سوا ان کو کچھ نہ ملے، یعنی ہم تو پھر بھی چاہتے ہیں، اتنی برائی کے باوجود بھی ہم تو احسان و توفیق چاہتے ہیں، آج بھی آ جائیں کوئی بات نہیں، دل سے آ جائیں توبہ کر لیں تو ہم تو مولانا توفیق چاہتے ہیں۔ اولئک الذین یعلم اللہ ما فی قلوبہم، وہ لوگ جو جانتے ہیں، اولئک الذین یعلم اللہ ما فی قلوبہم، وہ لوگ جو منافق ہیں جانتا ہے اللہ ما فی قلوبہم، جو ان کے دلوں میں ہے، اللہ جانتا ہے۔ فاعرض عنہم، اے میرے حبیب آپ ان سے ذرا دوری ہی اختیار کر لیں۔ بہت سارے ہمارے 2 نمبر کے جو لوگ ہوتے ہیں ان سے دوری اختیار کرنا زیادہ بہتر ہے۔ وعظہم، اللہ اکبر، دوری بھی اختیار کرو مگر نصیحت بھی نہ چھوڑو، اللہ اکبر، 4 قدم دور کھڑا کرو، کم ملو مگر جب بھی ملو نصیحت کرو۔ اندازہ لگائیں جن سے دوری کا بھی حکم ہے ان سے بھی نصیحت کو ایگزمپٹ نہیں کیا۔ آپ تبلیغ تو کرتے ہی رہے، واعظ تو فرماتے ہی رہے، وعظہم، اور نصیحت فرماتے رہے۔ وَقُلْ لَهُمْ فِي أَنفُسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا، اور ان سے فرما دیجئے جو کچھ کہیے ان سے، وَقُلْ لَهُمْ، ان سے کہیے، فی انفسہم، جو ان کے لیے، ان کے دلوں کے لیے، قولا بلیغا، جو رسا قول ہو وہ کہیے، ایسی بات کہیے کہ جو ان کے دل میں اتر جائے۔ وہ کیا کہتے ہیں کہ انداز بیاں گرچہ بہت شوق نہیں، شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات۔ تو یہ اترنے والی بات کہنی ہے۔ یہ آج کل جو ہمارا طریقہ ہے وہ اڈاپٹ نہیں کرنا، لڑائی جھگڑے والا نہیں، پیار محبت سے، پیار محبت سے۔ ایک اور شاعر نے کہا خوبصورت، ہاں بتائیے۔ اور چاہوں کہ میری سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ تو محبوب والا ہے آغا، یہ تو آغا سجاد سے پوچھنا چاہیے، اس کی تشریح تو آغا سجاد ہی کر سکتے ہیں۔ وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَّسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ، اچھا، وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَّسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ، یہ ایک تھپکی حضور کو بھی دی جا رہی ہے، حضور کو بھی یوں کہ پیٹ ٹھوکی جا رہی ہے کہ اے میرے حبیب کوئی رسول ہم نے نہیں بھیجا مگر اطاعت اس کی ہوتی تھی بِإِذْنِ اللَّهِ، اللہ چاہے گا تو اطاعت ہوگی، ورنہ قریبی رشتہ دار بدک جائیں گے، اطاعت نہیں کریں گے۔ تو آپ گھبرائیں نہیں میرے حبیب، آپ یہ پریشان نہ ہوں۔ وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا، اور اگر وہ ظالم جنہوں نے اپنے نفسوں پہ ظلم کیا، وہ پہلی صدی ہجری کے مسلمان سمجھ لیں یا منافق، وہ بھولے بھٹکے، جاؤ کا جب آپ کے پاس وہ حاضر ہوں، فاستغفر اللہ،
اور آ کر وہ اللہ سے معافی مانگے گناہوں کی. وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ، اور رسول بھی ان کے لیے معافی مانگے. دیکھیں گناہ اتنا بڑا ہے کہ ان کی اپنی معافی سے تو ہم معافی نہیں کریں گے، رسول بھی معافی مانگے ان کے بہاف پر. اللہ اکبر. اسی لیے حضور جو 25 سے 40 مرتبہ استغفر اللہ ربی واتوب الیہ فرماتے تھے وہ امت کے لیے تھا. حضور تھوڑی کوئی گناہ کر رہے تھے، نعوذ باللہ، امت کے لیے ہے. یہ جو انبیاء ماتھے رگڑتے ہیں یا ائمہ ساری ساری رات سجدوں میں پڑے ہیں، یہ کس کے لیے ہے؟ ان کے اپنے لیے نہیں ہے، وہ امت کے لیے. اور یہ ایک درس آج یہ بھی حاصل کر لیں کہ اگر رشتہ دار خراب ہوں، بیوی بچے نماز نہیں پڑھ رہے، تو آپ ماتھا زیادہ رگڑیں تاکہ اللہ آپ پر رحم کرتے ہوئے ان کے دل میں بھی نماز و قرآن کا عشق پیدا کرے. یہ بھی ایک طریقہ ہے. آپ ان کے بہاف پہ بھی معافی مانگیں کہ یا اللہ میرے بیوی بچے نماز نہیں پڑھ رہے، ان کو معاف کر اور ان کو توفیق خیر دے. یہ نہیں کہنا کہ ان کو معاف کر اور توفیق نہ دے نماز کی، یہ نہیں کہنا. ساتھ یہ بھی کہنا ہے کہ توفیق بھی دے. فاستغفر لهم الرسول لوجدوا الله التواب الرحیم فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. یہ وہ ایک ہی بات ریپیٹ ہو رہی ہے بار بار. وہ ایک جو فیصلہ تھا جس پر برا منایا، یا کچھ فیصلے تھے جن پہ برا منایا، اسی کو بار بار کہا جا رہا ہے کہ یہ اچھا نہیں کیا تم لوگوں نے، منافق ہو، یہ اچھا نہیں کیا تم نے. فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. اے میرے حبیب، آپ کے رب کی قسم، ایسے نہیں ہے، بلکہ یہ ضروری ہے لا یؤمنون حتی یحکموک، یہ لوگ مومن نہ ہوں گے تا وقت کے فیما شجر بینہم، اپنے جھگڑوں میں آپ کے فیصلے کو تسلیم نہ کر لیں. حکم یحکم و تحکیم، فیصلے کو تسلیم کرنا، حکم اسی سے. شجر بینہم، شجر کہتے ہیں، شجرہ دراصل جھگڑا. یہ شجر ہوتا ہے نا درخت، اس کی ٹہنیاں کیسے الجھی ہوئی ہوتی ہیں، ایسے جب الجھ جائیں تو اس کو شجرہ کہتے ہیں کہ آپس میں جب الجھ جائیں. جیسے ماشاءاللہ ہماری قوم شادیوں میں کیسی الجھتی ہے، نہ بکھر نہیں جائے، الجھ جائے. بکھر کہاں جائے، گتھم گتھا. شاباش، شجر. ہاں ہاں بالکل بالکل. بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا، پھر نہ وہ محسوس کریں اپنے دلوں میں حرج. حرج یعنی وہی حرج، تنگی، گھٹن. گھٹن مما قضیت، جو کچھ آپ نے فیصلہ فرمایا اس میں. وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا، اور سر تسلیم وہ خم کر دیں. یہ جو فلاح ہے، اس کو جب بامحاورہ ترجمہ کریں گے تو اس کا ترجمہ نہیں کریں گے، لا کا ترجمہ نہیں کریں گے، وہ یہ لا زائدہ شمار ہو جائے گا. ہاں اصل میں یوں سمجھ لیں، یوں ہے فوربک. ہاں قسم میں جی ہاں، لا اقسم آتا ہے نا، لا اقسم بہذا البلد، اصل میں کیا ہے، اقسم بہذا البلد. لا زائدہ ہے. ہمارے مولانا جہاں کے ہیں کراچی کے، وہاں کے ایک علامہ صاحب آئے لاہور میں اور انہوں نے تقریر فرمائی، تو انہوں نے کہا کہ لا اقسم بہذا البلد، میں نہیں قسم کھاتا ہوں اس شہر مکہ کی. ان بیچاروں کو یہ نہیں پتا تھا کہ یہ لا زائدہ ہے. یہ کیسے ہوگا، نافیہ تو کام خراب ہو جائے گا نا، کہ میں قسم نہیں کھا رہا، میں تو قسم کھا رہا ہوں. ہاں وَلَوْ أَنَّا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ أَنِ اقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ أَوِ اخْرُجُوا مِنْ دِيَارِكُمْ مَا فَعَلُوهُ إِلَّا قَلِيلٌ مِّنْهُمْ. اچھا یہ ایک دوسرا ایشو ہے، بس اسی پر آج درس ختم کر دیں گے. آغا سجاد ناشتہ کروائیں گے تو کہو نا، کرواؤ، کہو. موڈ نہیں ہے، نہیں موڈ.
کسی کا بھی نہیں. چلے آخری بات یہ سن لیں رکوع تک. مکے میں حکم نہیں نازل ہوا تھا جہاد کا، لہذا مکے میں کوئی غزوہ نہیں. مدینے میں حکم ہوا. جب مدینے میں حکم میں جہاد آ گیا تو وہ جو زیادہ متقی تھے نا، خشک مقدس، انہوں نے یہاں پر بھی روکنا شروع کر دیا کہ چھوڑو چھوڑو، نماز روزہ کرو، جہاد نہ کرو. تو ان کی مذمت میں یہ آیتیں آ رہی. وَلَوْ أَنَّا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ أَنِ اقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ، اور اگر ہم حکم دے دیتے بنی اسرائیل کو کہ اقتلوا انفسکم، اپنے آپ کو قتل کر ڈالو. وہ پہلے گزر چکا ہے، یاد ہوگا. یعنی وہ رشتہ داروں کو، اپنے آپ کو نہیں مارنا تھا، کزن کو، بھائی کو اگر کافر ہے تو یوں شمار ہوتا ہے کہ گویا خود اپنے خون کو مار رہے ہو. یاد ہے نا؟ اگر ہم یہ حکم کر دیتے اب اخرجوا من دیارکم، یا ہم کہتے کہ نکل جاؤ تم اپنے گھروں سے، ما فعلوه الا قلیل منهم، وہ بنی اسرائیل بھی کم کرتے تھے. تو مسلمان تو مکے کے حکم کے بعد اور اسی طرح اسی ڈگر پہ چلنے لگے. وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُوعَظُونَ بِهِ لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ، اور اگر وہ اس پر عمل کرتے، گھر چھوڑ دیتے، جہاد پہ چلے جاتے، لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ، یہ ان کے لیے خیر تھا. کہا جا رہا ہے بنی اسرائیل کو، سمجھایا جا رہا ہے مسلمانوں کو. وَأَشَدَّ تَثْبِيتًا، اور ان کے لیے بہترین ثابت قدمی شمار ہوتا. ثابت قدمی، اشد شدید، ثابت قدمی، تثبیت. وَإِذًا لَّآتَيْنَاهُم مِّن لَّدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا، اور یہ اذن وہ ظرفیہ ہے، اور اس وقت لَآتَيْنَاهُم مِّن لَّدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا، ہم اپنی طرف سے ان کو اجر عظیم بھی دیتے. ایک تو وہ فرض ادا کرتے کہ ہمارا حکم تھا نکلو، دوسرا ہم ان کو اجر عظیم بھی دیتے. وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا، اور ہم انہیں ہدایت فرما دیتے صراط مستقیم کی. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، جو اللہ کی اطاعت کرے اور رسول کی، فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ، وہ ان کے ساتھ ہوگا جن پر اللہ نے انعام کیا. وہ کون ہے؟ من بیان کر رہا ہے، من النبیین، نبیوں کے ساتھ ہوگا، والصدیقین، سچوں کے ساتھ ہوگا، تصدیق کرنے والوں کے ساتھ، والشہداء، شہیدوں کے ساتھ، والصالحین، صالحین کے ساتھ، وحسن اولئک رفیقا، اور یہ کتنی بہترین رفاقت ہوگی کہ آدمی موسیٰ کے ساتھ بیٹھا ہو، عیسیٰ کے ساتھ بیٹھا ہو، کیا مقام ہوگا؟ امام حسن کے ساتھ بیٹھا ہو، امام حسین کے ساتھ بیٹھا ہو، حمزہ کے ساتھ بیٹھا ہو، جعفر طیار کے ساتھ بیٹھا ہو. ذالک الفضل من اللہ، یہ فضل ہے اللہ کی طرف سے. وکفی باللہ علیما. یا ایھا الذین آمنوا، یہ آ گیا مکے اور مدینے والا حکم. اے ایمان والو، خذوا حذرکم، پکڑ لو. حذر، حذر کہتے ہیں، ویسے تو حذر خوف کو بھی کہتے ہیں. یہاں پر جو حذر سے مراد ہے وہ ہے حفاظت کا، یعنی جہاں خوف ہو، خطرہ ہو، اس خطرے سے بچنے کو حذر کہتے ہیں. اے ایمان والو، بچاؤ کا اہتمام کر لو. ہاں نہیں، وہ حرز ہے، وہ حرز، وہ ہاں ہے مگر زا ہے، حرز، یہ حذر ہے. اصل میں تو حذر ڈر کو کہتے ہیں. اے ایمان والو، اپنے ڈر ختم کرنے کے لیے احتیاط پکڑ لو. فانفروا ثبات، پھر تم نکل پڑو الگ الگ. نفر کہتے ہیں، نفر کہتے ہیں نا، کتنے نفر تھے؟ نفری، نفری، نفری نہیں کہتے، نفری، ہاں تعداد، شاباش. نفر آتا ہے ایک کے لیے. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم اذا رجعوا اليهم. حافظ صاحب سے میں آگے آگے جا رہا ہوں. فانفروا ثبات او انفروا جميعا. فانفروا یعنی نکلو الگ الگ، انڈیویجول نکلنا. بیسیکلی نفر ایک معنی اس کا نکلنا بھی ہوتا ہے نفر کا. فانفروا ثبات،
साबित कदम हो के अलग अलग निकलो, अब इन फिरू जमीआ, या निकल पड़ो सारे। फलौला नफर का मतलब ये है कि सारे ना निकले मौलाना बनने के लिए, एक गिरोह जाए वो मौलाना बने और आकर डराए। जो मौलाना का इस वक्त इस्तेकबाल हो रहा है, अब आगे तो मेरे ख्याल में अमेरिका में शायद मौलाना बने ही नहीं लोग। जो इस वक्त हालत हो रही है मौलाना की, थोड़ी सी एनकरेजमेंट करनी चाहिए, ताकि यही वजह अब लूले लगड़े मौलवी आ रहे हैं। अब 5-6 महीने हमारा अली रजा अभी तैयार बैठा है तबलीग के लिए, कहता बस मैंने पढ़ लिया जो पढ़ना था। हम खारिज तक गए, पूरा खारिज अलिफ से या तक पढ़ा और हमने सद तक पढ़ाया, और हम कहते हैं अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा। और ये अभी मिनहाजुस सालिहीन पढ़ के कह रहे हैं बस अब ये तबलीग का सर्टिफिकेट दे दे। और बहुत सारे तो शागिर्द मेरे तबलीग कर ही रहे, आपने देखा है, बस वो थोड़ी थोड़ी अब पढ़ाई करते हैं और बस या अली करके मैदान में चले जाते हैं। एक जमाना था लोग बड़ी मेहनत करते थे, क्योंकि मेहनत का समर नजर नहीं आ रहा, लिहाजा अब लोग भी कहते हैं कि इनको भी जरूरत नहीं, डेप्थ की कहां जरूरत है इनको। वइन्न मिनकुम लमल युबत्तिअन्ना, इसको इंशाअल्लाह बाद में पढ़ेंगे नेक्स्ट वीक। या अल्लाह आज के दर्स का सवाब मेरे मरहूमीन को, आगा मुख्तार हुसैन के वालिदैन शरीफैन और इनके दीगर मरहूमीन को, सैयद सखी हुसैन शाह के वालिदैन शरीफैन और इनके खुसरे मुअज्जम और इनकी मरहूमा ज़ौजा को, जनाब रिजवानुल्लाह खान के मरहूमीन को, मरहूमात को, हमारे जनाब चौधरी गोंदल साहब, जुबैर गोंदल साहब के मरहूमीन मरहूमात को, हमारे मजर साहब के मरहूमीन मरहूमात को, हाफिज मुबश्शिर नज़ीर के मरहूमीन मरहूमात को, अख्तर अब्बास के मरहूमीन मरहूमात को, आगा सैयद सजाद अली शाह जाफरी के मरहूमीन मरहूमात को, और हमारे आगा इसमें जनाब अब्दुल रहीम, हाजी अब्दुल रहीम के मरहूमीन मरहूमात को, और मौलाना सैयद तौफीक अली नजफी काजमी के मरहूमीन मरहूमात को, और प्रोफेसर राजा हसन रजा साहब के मरहूमीन मरहूमात को ईसाल फरमा। या अल्लाह मंजूरीन और जो टीवी पे देख रहे हैं दर्स, कम से कम हाजी मोहम्मद नजीर चट्ठा, या अल्लाह इन सब के मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमा। या अल्लाह हमारी कौम को इन दुरूस को कम से कम हुजूर से या इलेक्ट्रॉनिकली अटेंड करने की तौफीक अता फरमा। और जो आज के दर्स में 96 नंबर में मैसेजेस दिए गए हैं, मुनाफिकों के रास्ते पर चलने की हमें तौफीक ना दे। अल्लाह रसूल और अहले बैत के फैसलों को तस्लीम करने की, सरे तस्लीम उनके सामने खम करने की हमें तौफीक खैर मरहमत फरमा। सिरात मुस्तकीम की हमें हिदायत फरमा। या अल्लाह जिहाद बिल लिसान की, जिहाद बिल कलम की हम सबको तौफीक खैर मरहमत फरमा। और जो जिहाद कर रहे हैं इस वक्त, या अल्लाह शाम में, इराक में, बाकी जगहों पर उन मुजाहिदों को कामयाब हो कामरान फरमा। या अल्लाह तुझे वास्ता है अपनी इज्जत व जलाल का, आज सख्त सर्दी में माशाल्लाह कसीर तादाद में मोमिनीन तशरीफ लाए हैं, जितने भी आज इस दर्स में आए हैं, या अल्लाह मुझ समेत हम सब के गुनाहों को माफ कर, हमारे रिज़्क़ माल में बरकत अता फरमा, हाज़रीन की मुश्किलात हल फरमा, मंजूरीन को शिफाया फरमा। खास तौर पे हमारी सलमा बाजी जो सखी हुसैन शाह साहब की ज़ौजा है, उनको शिफाए कामिल आजिल अता फरमा। आगा मुख्तार हुसैन की ज़ौजा को, इनके बच्चों को, इनको खुद शिफाए कुल्ली अता फरमा। चट्टा साहब के वालिदैन को, उनकी दोनों बेटियों को शिफाया फरमा। ज़हीर अब्बास चट्टा की वालिदा माइदा को, हमारे भतीजे शहजाद राजा को मुकम्मल तौर पर शिफाया फरमा। और दीगर जो मंजूरीन हैं जिन्होंने, अली अकबर रिजवी को शिफाया फरमा, उन मंजूरीन को, आबिद को भी या अल्लाह शिफा अता फरमा। और बहुत सारे मोमिनीन मोमिनात, मुझे कल भी एक बहन कह रही थी कि जब आप दुआ कर रहे होते हैं तो हमारा दिल चाहता है कि हमारे भी नाम लिए जाएं। तो या अल्लाह तू नामों से वाकिफ है, तू हाजतों से आशना है, और तू दिल को पढ़ कर अता करता है। जिस जिस मोमिन मोमिना के दिल में ये ख्याल पैदा हो इस दर्स
को देखते हुए या यूट्यूब पे सुनते हुए कि उसके लिए भी दुआ की जाए, तू अपने खजाने से उसकी दुआ को शरफ इस्तिजाबत अता फरमा। या अल्लाह हमें अव्वल वक्त में नमाज पढ़ने की तौफीक अता कर, हमें डेली बेसिस पे कुरान पढ़ने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह हमारी कौम को डोनेशन देने की तौफीक खैर मरहमत फरमा, उलमा दीन की तुल्लाब दीन की खिदमत करने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह हमारे भाई बहनों को, अपने बच्चों को भी इन दुरूस में लाने की तौफीक अता फरमा। संडे स्कूल में हमारे कौम के बच्चों बच्चियों को, बुजुर्गों को आने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह आपस में जो लड़ाइयाँ झगड़े होते हैं हमारी बहनों के, उनको ख़त्म फरमा, और जो गिरोह बंदियाँ यहाँ पर न्यूयॉर्क में ख़वातीन में इस वक्त पनप रही हैं उनको ख़त्म फरमा। बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के यौम विलादत के करीब हैं, कल दिन एक रिवायत के मुताबिक बीबी ज़ैनब का यौम विलादत है। या अल्लाह बीबी ज़ैनब के रोज़े को महफूज फरमा, हमारी औरतों को बीबी ज़ैनब के रास्ते पे चलने की तौफीक अता फरमा, हम सबको बीबी ज़ैनब के रास्ते पर चलकर इमाम हुसैन की वकालत की तौफीक अता फरमा। बीबी ज़ैनब की पाक रूह के सदके में हमारे मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमा, हमारा खात्मा अलल खैर फरमा। या अल्लाह जिनके रिश्ते नहीं हो रहे उनके रिश्ते करा दे, और जिनके रिश्ते हो चुके हैं उनको औलाद दे, जिनको औलाद दी है उनकी औलाद को साले बना, हमारे घरों को जन्नत माब बना। अलमादी सेंटर ब्रुकलिन के साथ दामे दिरहम सुखन कदम है जिन्होंने तामुन किया है उनको जज़ाए खैर दे। मौलाना तौफीक अली काज़मी नजफी जो पांचों वक्त की नमाज यहाँ पढ़ा रहे हैं इनकी तौफीकात में इजाफा फरमा। हाफिज मुबशिर नज़ीर जो डेली बेसिस पे यहाँ कुरान पढ़ाते हैं बच्चों को, इनकी तौफीकात में इजाफा फरमा, इन दोनों के रिज़्क़ माल में बरकत अता फरमा। आगा सैयद सजाद अली शाह जो दरवाज़ा खोलते हैं, या अल्लाह इनके लिए जन्नत का दरवाज़ा खोल दे, और कराहत के साथ नहीं चाहत के साथ इनको और हम सबको नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमा। इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हम सबको आपके आवान व अंसार में शुमार फरमा। हमारे हाजी अब्दुल रहीम को भी, दीगर कम्युनिटी के मेंबर्स को भी यहाँ लाने की तौफीक अता फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़ व नासिर।